घर की अलमारी या पर्स में ऐसी वो कौन-सी 2 चीज़ें हैं जिनके रखने से घर के अंदर परेशानियाँ, मुसीबतें आना शुरू हो जाती हैं और वो नहुसत का सबब बन जाती हैं। तो आइएगा इसी के ताल्लुक से मैं आपको कुछ कुछ ऐसी चीज़ें बताने के लिए जा रहा हूँ, जिन्हें सुनने के बाद आप इसमें एहतियात ज़रूर रखेंगे। ये वीडियो आपके लिए बड़ा ही कामयाब होने वाली है और इसे सुनने के बाद मुझे उम्मीद है कि आप इस पर अमल ज़रूर करेंगे। क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि बहुत सारे लोग वो होते हैं जो ये गलतियाँ कर रहे होते हैं और उनके ज़हन में ये सारी बातें नहीं होती हैं। इस वीडियो को हमारे इस्लामी भाई भी गौर से सुनें और इस्लामी बहनें भी इसको गौर से सुनें। देखिएगा पहली चीज़ के बारे में लिखा है, पहली चीज़ है नापाकी वाली चीज़ें। नापाकी वाली चीज़ें अलमारी के अंदर रखना। देखिएगा लिखा है कि इस्लाम में पाकीज़गी को निस्फ़ ईमान कहा गया है। पाकीज़गी को निस्फ़ ईमान कहा गया है और हदीस रसूल भी है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, यानी पाकीज़गी जो है ये ईमान का आधा हिस्सा है, यानी निस्फ़ ईमान इसको कहा गया है। उलमा इकराम फरमाते हैं अगर संदूक संदूक में या बिस्तर पे या पर्स में आप नापाक चीज़ रखते हैं तो फिर रहमत के फरिश्ते वहां से दूर हो जाते हैं। अल्लाह तबारक व तआला की रहमत के फरिश्ते जो है नापाक जगहों से दूर हो जाते हैं। नापाकी वाली अगर चीज़ें वहां रखी हों तो वहां नहीं आते हैं। इसी तरीके से इमाम अहले सुन्नत आला हज़रत ने भी इसका ज़िक्र किया है कि नापाक चीज़ को ऐसी जगह रखना जहां कपड़े या दीनी किताबें या इबादत के सामान हों, ये बेअदबी है और उससे नहुसत और मुसीबतें भी बहुत जल्दी आना शुरू हो जाती हैं। अब यहाँ पर कुछ मिसालें पेश की हैं। देखिएगा मिसालें हैं जैसे नापाक चीज़ों में नापाक कपड़ा अगर आपने अपने घर की सेफ अलमारी में रखा और पाक कपड़े भी वहाँ रखे हैं और भी सामान आपका सेफ अलमारी के अंदर रखा हुआ है और उसी में आपने नापाक कपड़ा भी रख दिया तय बना करके, तो ये आपको गलती नहीं करना है। इस्लामी बहनें हैं, वो भी इस वीडियो को अगर सुन रही हैं तो इस पर ध्यान रखना, क्योंकि होता क्या है, कहीं बाहर जाना होता है ना, तो पाक कपड़े, नापाक कपड़े सारे के सारे अलमारी में भर के चले जाते हैं। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है, ठीक है? बच्चे का गंदा डायपर, कपड़ा वगैरह बच्चे का, तो उससे भी आपको एहतियात रखना है। अगर नापाक कपड़ा है, चाहे बच्चे का हो या मान लीजिएगा बड़े का नापाक कपड़ा हो, तो वो आपको सेफ अलमारी में नहीं रखना है। उनको जितनी जल्दी हो सके पाक करें और पाक करने के बाद में आप घर में रखिएगा। नजासत लगी हुई चीज़ें, ठीक है? नजासत लगी हुई चीज़ें भी आपको घर में नहीं रखना है, अलमारी में नहीं रखना है। इसी तरीके से लिखा है कि हैज़ के इस्तेमाल शुदा कपड़े, यानी पीरियड के वक़्त में जो कपड़ा इस्तेमाल किया जाता है, वो भी घर में आपको नहीं रखना है। और इसी तरीके से किसी जानवर की गंदगी के निशानात, वो भी घर में नहीं रखना है। अब उलमा इकराम ने इस पर जो है ना कुछ तंबीह भी की है। तंबीह क्या है कि अलमारी में नापाक कपड़ा समझे रखने से घर में बेबरकती, परेशानियां और बीमारियों का आना आम बात बन जाती है। बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा कि जब घर में बहुत ज्यादा परेशानियां, मुसीबतें, बीमारियां जब आना शुरू हो जाती है ना, तो उलमा इकराम के पास, अइम्मा इकराम के पास जाते हैं और जाने के बाद में कहते हैं कि पता नहीं क्या हो गया, हमारे घर से परेशानी जाने का नाम ही नहीं ले रही है, हमारे घर में बहुत ज्यादा मुसीबत आ रही हैं, बीमारियां आ रही हैं, पता नहीं क्या हो गया है। तो इस तरफ जो है ना हमारा ज़हन नहीं जाता कि हमसे गलती क्या हो रही है, और हम इधर-उधर जो है ना अपने शिकवे गिले करते फिरते रहते हैं, लेकिन हमारे घर में क्या हम गलती कर रहे हैं उस तरफ हमारा ज़हन नहीं जाता है। जिसकी वजह से हमारे घर से बरकतें धीरे-धीरे करके उठना शुरू हो जाती हैं, बरकतें निकलना शुरू हो जाती हैं, बरकतें चली जाती हैं और मुसीबतें, परेशानियाँ और शैतानी असरात हमारे घर में जन्म ले लेते हैं। तो उसी को कहा क्यों? लिखा है कि फरिश्ते पाकी वाली जगह में आते हैं, नापाकी वाली जगह में नहीं आते। गंदगी और बदबू वाली जगह पर शैतानी असरात पड़ते हैं और वहां पर शैतान, खबीस, जिन्नात, बुरे शरीर किस्म के जो जिन्नात होते हैं ना और खबीस होते हैं, ये सब वहां पर अपना ठिकाना बनाना शुरू कर देते हैं, जहां पर गंदी चीजें आप रखते हैं या नापाक चीजें आप रखना शुरू कर देते हैं। दिल की बेचैनी और घर में झगड़े बढ़ना शुरू हो जाते हैं।
آپس میں نہ اتفاقیاں، آپس میں لڑائیاں، آپس میں ایک دوسرے کی عزت نہ کرنا، اور یوں سمجھیے گا کہ پورے گھر کا ماحول اس سے خراب ہونے لگتا ہے تو بہت چھوٹی سی چیز، لیکن یہ اس کا جو ہے نا، یوں سمجھیے گا کہ بہت بڑا نقصان بندہ اٹھاتا ہے اس سے۔ اب آئیے گا، پہلی چیز آپ نے سن لی، ناپاک کپڑا ہو، ناپاک چیز ہو، اسے آپ کو الماری میں نہیں رکھنا ہے، گھر میں بھی نہیں رکھنا ہے۔ اگر ناپاک کپڑا ہے، کوئی بھی چیز ہے، تو اسے باہر نکال دیں، اور اگر ناپاک ہو گیا ہے تو اسے آپ گھر میں دھل کر کے رکھیے گا، جتنی جلدی ہو سکے اسے پاک کر لیجیے گا۔ نمبر دو، دوسری چیز کے بارے میں لکھا ہے کہ حرام مال یا ناجائز طریقے سے کمایا ہوا پیسہ آپ کو اپنے پرس میں، اپنی پاکٹ میں نہیں رکھنا ہے۔ لکھا ہے کہ ترمذی شریف کے اندر حدیث پاک ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو جسم حرام مال سے پلے وہ جہنم کا زیادہ حقدار ہے۔ اور علماء اہل سنت فرماتے ہیں کہ حرام مال گھر میں رکھنا، الماری یا پرس میں چھپانا، یہ برکت کو ختم کر دیتا ہے۔ اسی طریقے سے امام محمد غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں احیاء العلوم کے اندر کہ حرام کے ایک درہم سے 40 دن تک عبادت کا نور ختم ہو جاتا ہے۔ اور امام اہل سنت اعلی حضرت نے اس کا ذکر کیا ہے کہ حرام مال رکھنے سے گھر میں بے برکتی، قرض، بیماریاں، جھگڑے پیدا ہوتے ہیں۔ اگر آپ نے حرام مال رکھا، حرام مال کی مثالیں میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، جیسے مان لیجیے گا رشوت کا پیسہ آپ نے اپنی جیب میں رکھا، اپنے پرس میں رکھا، اپنی الماری میں رکھا، ٹھیک ہے، تو اس سے کیا ہوگا کہ گھر سے برکت ختم ہو جائے گی، آپ تباہ اور برباد ہونا شروع ہو جائیں گے، آپ قرضے میں پھنسنا شروع ہو جائیں گے، بیماریاں آپ کے گھر میں جنم لے لیں گی، اور جھگڑے گھر کے اندر ہونا شروع ہو جائیں گے۔ تو رشوت کا پیسہ آپ کو اپنے گھر میں، اپنے پرس میں، اپنے الماری میں نہیں رکھنا ہے، رشوت سے آپ کو ہمیشہ بچنا ہے، ٹھیک ہے، چاہے کتنی بھی رشوت ہو، اس سے آپ کو ہمیشہ بچنا ہے۔ سود کا مال آپ کو اپنے گھر میں، اپنے الماری میں، اپنے پرس وغیرہ میں پیسہ سود کا نہیں رکھنا ہے۔ اسی طریقے سے چوری کا سامان آپ کے گھر میں ہو، سود کا سامان پیسہ آپ کے گھر میں ہو، تو وہاں پر برکتیں نہیں ہوتی ہیں، وہاں سے برکتیں ختم ہو جاتی ہیں۔ اسی طریقے سے دھوکے سے کمائی ہوئی رقم ہے نا، دھوکے سے کمائی ہوئی رقم، اس سے بھی گھر کی برکتیں ختم ہو جاتی، کیونکہ آپ نے کسی کا دل دکھایا ہے، دھوکہ دیا ہے اس کے ساتھ میں، اور دھوکہ کر کے آپ نے یہ سب اکٹھا کیا ہے۔ کسی کا ناجائز دبایا ہوا حق کا پیسہ ہو، مال ہو، وہ گھر میں رکھنا۔ اب اس سے نقصان کیا کیا ہوتے ہیں وہ دیکھیے گا۔ اس کے نقصانات یہ ہوتے ہیں کہ طاقت بھی ختم ہو جاتی ہے، ذہنی پریشانیاں بڑھنے لگتی ہیں، کاروبار میں رکاوٹ آنا شروع ہو جاتی ہے، گھر کے افراد میں نفرت پیدا ہو جاتی ہے، بیماریوں میں اضافہ ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ لکھا ہے کہ جس گھر میں حرام مال داخل ہوتا ہے، سمجھے، جس گھر میں حرام مال داخل ہوتا ہے تو رحمت رک جاتی ہے، قہر و غضب کے اسباب بڑھ جاتے ہیں۔ تو یہاں پر جاتے جاتے میں آپ کو کچھ نصیحتیں کرنے کے لیے جا رہا ہوں۔ دو چیزیں الماری پرس میں ہرگز نہ رکھیں، ناپاک والی چیزیں، اور حرام مال یا ناجائز کمایا ہوا پیسہ، ان دو چیزوں کو آپ کو دھیان میں رکھنا ہے۔ فرشتے گھر میں ان کے رکھنے سے نہیں آتے ہیں، برکت ختم ہو جاتی ہے، مشکلات اور پریشانیاں بڑھ جاتی ہیں، دعائیں قبول ہونے میں رکاوٹ بن جاتی ہے۔ پاکیزگی اختیار کرو، غلط کمائی فوراً گھر سے نکال دو، اور اگر آپ سے غلطی ہو گئی ہے تو اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر لو، گھر میں درود شریف، سورہ بقرہ کی تلاوت کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، مسلم شریف کی حدیث پاک ہے، کہ جب سورہ بقرہ گھر میں پڑھی جاتی ہے تو شیطان وہاں سے بھاگ جاتا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ گھر میں سکون ہو، برکت ہو اور خوشحالی رہے تو آج ہی یہ دو غلطیاں کرنا چھوڑ دیں، اور اللہ پاک ہمیں پاکیزگی، حلال کمائی اور نور ایمان عطا فرمائے، اور ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، رشوت سے، چوری سے، سود سے، حرام کاموں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔